जी दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। आज की क्लास में आप लोगों का वेलकम है। देखिए, ये हम लोगों की एक सीरीज़ चल रही है जिसमें हम लोग 2011 से 2024 तक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को मॉक टेस्ट के तौर पे लेते हैं और साथ में आखिर में 10 टर्मिनोलॉजी को भी देखते हैं। उसको हम इंग्लिश में, उर्दू में, हिंदी में। आपको पता है आपका जो पेडागोजी का सिलेबस है, चाहे हिंदी लैंग्वेज हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे उर्दू हो, सबका सिलेबस सेम है। कभी कभी ऐसा होता है कि जो क्वेश्चन आपके इंग्लिश में पूछे जा रहे हैं उसी को ट्रांसलेट करके उर्दू में भी पूछे जाते हैं। तो आखिर में हम लोग टर्मिनोलॉजी को देखेंगे। वही चीज़ें उर्दू में पूछी जाती हैं, क्योंकि हमें उसकी टर्मिनोलॉजी पता नहीं है इसलिए हम सवाल को समझ ही नहीं पाते हैं। इसको देखते हुए आखिर में मैंने आप लोगों के लिए 10 टर्मिनोलॉजी को रखा है। क्लास फर्स्ट से ये सीरीज़ चल रही है। हम लोग अभी तक 160 टर्मिनोलॉजी को भी देख चुके हैं। आज हम लोग 161 से 170 तक देखेंगे, ठीक है। इसके साथ हमारी ये भी मशक होती चलेगी, ठीक है। उम्मीद है कि इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि हम देखते हैं उर्दू में क्या कहते हैं, क्योंकि बहुत से तालिब इल्म उर्दू मीडियम के हैं, फिर इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, फिर इसको हिंदी में क्या कहते हैं, ठीक है। चलिए, आज के क्लास में मैंने 2024 में जो आपका अभी सीटेट का एग्ज़ाम हुआ है उसके क्वेश्चन को देखेंगे, उसके पैटर्न को समझेंगे कि किस तरह से सवालात पूछे जा रहे हैं, ठीक है। थोड़ा सा डिफ़िकल्टी लेवल बढ़ गया है। पहले सवालात बहुत घुमा कर नहीं पूछे जाते थे, अब थोड़ा सा घुमा कर पूछे जाते हैं। लेकिन अगर क्वेश्चन को प्रीवियस ईयर को समझ लेते हैं तो इंशाल्लाह अब की जो आएगा तो उसमें बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। आप 30 का 30 मार्क्स हासिल कर सकते हैं, ठीक है। आपको पता है 30 नंबर के आते हैं, 15 नंबर के आपके पैराग्राफ के आते हैं, 15 नंबर के पेडागोजी के आते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं। आपका पेपर फर्स्ट 2024 का है, इसके बाद पेपर सेकंड का भी हम लोग एनालाइज करेंगे। देखिए, दोनों का सिलेबस सेम है। एक दो क्वेश्चन पेपर फर्स्ट में अलग नेचर के पूछे जाते हैं और सेकंड में अलग नेचर के, लेकिन सिलेबस आपका सेम है। ये आपका सेट 2 था, ये आपका आई वाला जो सेट है उसको मैंने लिया है, ठीक है। चलिए, ये जो निज़ाम एकेडमी 22 करके टेलीग्राम चैनल बनाया गया है, ऑफिशियल है। इस पर आपको इसकी पीडीएफ दी जाएगी, आप इसका रिवीजन कीजिएगा, ठीक है। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, क्लिक करके आप इससे जुड़ जाएं और उसी के साथ लाइक भी करें। आखिर में कमेंट ज़रूर कीजिएगा फीडबैक के तौर पे कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी कि नहीं ज़रूर बताइएगा। अपने साथियों को भी शेयर कर दीजिए और इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे आपको वीडियो की लिंक मिल जाएगी जैसे वीडियो अपलोड होगी, ठीक है। आप इसको लैंडस्केप मोड में देखिए, यानी ऐसे मोबाइल लटा कर देखेंगे तो आपको स्लाइड भी बड़ी दिखेगी और आखिर में आपको जो सब्सक्रिप्शन का जो बटन है उसको क्लिक करके आप चैनल का हिस्सा बन जाएं। चलिए हम लोग पहला क्वेश्चन देखते हैं। पूछा जा रहा है, बुनियादी सतह पर अंदाज़े क़द्र जिसको आप इवेलुएशन के नाम से जानते हैं और इसी के साथ असेसमेंट के नाम से भी जानते हैं। बुनियादी सतह पर अंदाज़े क़द्र का आला मतलब टूल्स। आपको पता है इवेलुएशन की अलग अलग टेक्निक्स है, टूल्स है, जैसे ऑब्जर्वेशन है, एनेक्डोटल रिकॉर्ड है, क्वेश्चनायर है, रेटिंग स्केल है। सबके बारे में मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। आप जाएंगे प्ले लिस्ट में देख करके, उर्दू पेडागोजी फॉर सीटेट के लिए प्ले लिस्ट बनी है, उसमें तकरीबन 46 क्लासें हो चुकी हैं, ठीक है। 2023 में मैंने बनाया था, उसको एक एक करके आप देख लेंगे। उसमें इवेल्युएशन के टेक्निक्स जितने हैं सबके बारे में मैंने डिस्कस किया है, ठीक है। आखिर में मैं आपको उसकी लिंक दे दूंगा, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्ले लिस्ट में जा कर के भी उसको देख सकते हैं, क्योंकि अभी आपके पास टाइम है। अंदाज़े क़द्र का आलेकार और अमल को इस अंदाज़े से, यानी देखिए से भूल गए हैं, ठीक है, तरतीब देना चाहिए कि, अब 4 ऑप्शन पूछा जा रहा है। वाज़ेह जांच और इम्तिहानात यानी आमोज़गारों के लिए मुनासिब, आमोज़गारों यानी स्टूडेंट्स, ठीक है। पूछा क्या जा रहा है, बुनियादी सतह पर यानी प्राइमरी लेवल पर अंदाज़े क़द्र का जो आला है, अंदाज़े क़द्र की जो टेक्निक है
उसका जो यूज़ है, उसका अमल है, किस अंदाज़े तरतीब से देना चाहिए, किस तरह से उसका यूज़ किया जाना चाहिए क्लास में, यही बात पूछी जा रही है। दूसरा ऑप्शन है वो बच्चों के आमोज़ी तजर्बात की यानी फितरी तौसी हो, ठीक है, आमोज़गार की पेशरफ्त को बयान करना और उसका तज्ज़िया करना चाहिए, और साथ ही क्लास की मजमूई कारकर्दगी भी पेश नज़र हो। ये ऑप्शन आपका ज़्यादा सूटेबल लग रहा है। आगे देख लेते हैं। उस्ताद तमाम आमोज़गारों की हुसूलियाबियों के अंदाज़े क़द्र के लिए एक वाहिद तरीका, देखिए इवेलुएशन का सिर्फ वाहिद तरीक़ा, जो भी ऑप्शन आपको एक्सट्रीम की तरफ ले जाए, जहाँ फ़कत हो, जहाँ सिर्फ हो, वो ऑप्शन हमेशा गलत माना जाता है, तो ये गलत हो गया। तीसरा ऑप्शन आपको सही है, यानी बुनियादी क्लास में ये जो इवेलुएशन का टूल्स किस तौर पे यूज़ किया जाता है, आमोज़गारों की पेशरफ्त को बयान करना, यानी लर्नर जो स्टूडेंट है कितना सीखा है उसको बयान किया जा सके, उसका तज्ज़िया यानी उसका पूरी तरह एनालाइज़ किया जा सके, के साथ ही क्लास की मजमूई कारदगी यानी क्लास में सारे लोग कितना हासिल कर सके हैं उसको भी पेश नज़र रखा जाता है। उस इवेलुएशन के जो टूल्स का इस्तेमाल करने में इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखा जाता, तो आपका तीसरा ऑप्शन सही होगा। आगे क्या, आप देखिए कितना घुमा के पूछ रहे हैं। बच्चों की उकूफ़ी तरक्की और ज़ुबान, देखिए उकूफ़ी तरक्की कहते हैं कॉग्निटिव डेवलपमेंट, और ज़ुबान यानी लैंग्वेज। उसमें क्या चीज़ें होती हैं आपको पता है। कॉग्निटिव डेवलपमेंट और लैंग्वेज की बात दो लोगों ने की है, एक आपके क्या नाम है, जीन पियाजे ने की है। जीन पियाजे ने कहा है कि कॉग्निटिव यानी वक़ूफ़ी नफ्सनुमा पहले होती है, फिर बच्चे की उसकी वजह से क्या हो जाता है, लैंग्वेज डेवलपमेंट होती है। और फिर आप चॉम्स उनको देखेंगे, यानी वाइगॉट्स्की ने क्या कहा है कि दोनों साथ साथ चलते हैं। बच्चे की ज़ुबान के कुछ साल तक साथ चलते हैं, 1.5-2 साल तक, उसके बाद अलग हो जाते हैं, सेपरेट। और वाइगॉट्स्की ने किसको ज़ोर दिया है, समाज को, एनवायरनमेंट को, ठीक है। और आपके जीन पियाजे ने किसको ज़ोर दिया है, उन्होंने उकूफ़ी नशोनुमा यानी कॉग्निटिव डेवलपमेंट को दिया है। इस बात को याद रखिएगा। और चॉम्स्की जो दादा हैं, चाचा हैं, जो भी कहिए, उन्होंने क्या कहा, वो कहा बच्चों के अंदर एक एलईडी होती है, यानी लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस होती है। लैंग्वेज के बच्चों के अंदर ज़ुबान सीखने की इनेट एबिलिटी यानी फितरी सलाहियत होती है, चॉम्स्की कहते हैं। अब इसमें पूछा जा रहा है उकूफ़ी तरक्की और ज़ुबान किसके ज़रिए होगी। देखिए ए वाला जो ऑप्शन था 136 वाला, ए नहीं, इसमें बी वाला सही होगा। वो बच्चों के आमोज़िशी तजर्बात की फितरी तौसी हो, ये वाला ऑप्शन सही होगा। ये वाला गलत है, ठीक है, इसको आप सही कर लीजिएगा। देखिए बुनियादी तौर पे जो अंदाज़े क़द्र का आला है जो इस्तेमाल किया जाता है, उससे क्या होता है, बच्चों के आमोज़िशी तजर्बात यानी बच्चा जो सीखा है, लर्निंग एक्सपीरियंस की, अब देखिए कमी है, लर्निंग एक्सपीरियंस की कमी होना चाहिए, कि कमी बेशी हो या सिर्फ हो कि फितरी तौसी हो, मतलब वो चीज़ देखी जा सके कि फितरी तौर पे यानी नेचुरल वे में बच्चा कितना सीखा जा रहा है, इसकी तरफ जो है उसमें तौसी होनी चाहिए। किसमें, ये जो है अंदाज़े क़द्र के आला में। तो दूसरा वाला ऑप्शन आपका सही होगा। तीसरा जो है ये भी सही होता, लेकिन आपके सीटेट ने इसी को माना है, ठीक है। आगे चलिए, दूसरा हम देख लेते हैं। इसमें क्या है, इसमें है रद्द अमल और नक़ल के अमल से मरबूत, ठीक है, यानी मैसेज के उसूल से मुताल्लिक़ है, ठीक है, यानी वक़ूफ़ी नशोनुमा और क्या है, ज़ुबान। फ़र्द ज़ुबान में महारत की सलाहियत के साथ पैदा होती है। आगे है तरक्की में कोई रिश्ता नहीं है, ये सकाफ़त और बच्चा जिस कम्युनिटी में रह रहा है उससे काफ़ी मरबूत होता है। यानी वक़ूफ़ी नशोनुमा और ज़ुबान ये क्या है, सकाफ़त यानी कल्चर, और बच्चा जिस कम्युनिटी में, जो जिस बिरादरी में रह रहा है उससे काफ़ी मरबूत होती है। ज़ाहिर सी बात है, मैं बताया कि वाइगॉट्स्की ने किस पर ज़ोर दिया था
کہ بچے کا اگر انوائرمنٹ اچھا ہے، اچھی کمیونٹی میں رہتا ہے، تو وہاں وہ بچے کی زبانی نشو و نما زیادہ تیزی سے ہوتی ہے۔ تو کون سا آپشن صحیح ہوگا آپ کا؟ چوتھا والا۔ دیکھیے اس کو آپ خود حل کیجئے، حل کر کے آپ کمنٹ باکس میں بتائیے کہ 138 والے کا کون سا صحیح ہے۔ اس سے کیا ہوگا، آپ خود کر کے سیکھیں گے، لرننگ بائی ڈوئنگ ہوگی۔ چلیے آگے چلتے ہیں۔ دوسری زبان بہترین انداز میں سیکھی جا سکتی ہے۔ ایک زبان آپ نے سیکھا، دوسری زبان سیکھنے کے لیے کس سے بہترین انداز میں سیکھیں گے؟ کلاس روم میں قواعد پر توجہ دے کر اور استاذ کا تعاون حاصل کر کے، اہل زبان سے ان کی سوسائٹی میں مستقل رابطہ استوار کر کے، اہل زبان یعنی جو لوگ اس زبان میں ماہر ہیں ان سے سوسائٹی یعنی جو ان کی کمیونٹی ہے، سوسائٹی میں مستقل رابطہ، ان سے کنیکشن بنا کر کے، ان سے بات چیت کر کے کیا اس سے دوسری زبان حاصل ہوگی؟ ٹھیک ہے۔ سمعی لسانی کہتے ہیں آڈیو لنگول طریقے سے مکالموں کو بار بار دہرا کر اور ان کی مشق کر کے، ہدف زبان میں بولنے کا کورس کر کے۔ بتائیے کون سا صحیح ہوگا؟ دیکھیے ملا جلا کر کے آپ کا اے والا صحیح ہے۔ اہل زبان سے ان کی سوسائٹی میں، جو ان کا سوسائٹی سماج ہے، مستقل رابطہ استوار کریں گے۔ مستقل رابطہ استوار کر کے ہم کیا ہے، دوسری زبان کو آسانی سے سیکھ سکتے ہیں۔ آگے کیا ہے؟ زبان کی آموزش ایک سنجیدہ اور گہرا عمل ہے۔ اب بتائیے، زبان سیکھتے ہیں اس کے لیے بہت سنجیدہ ہونا پڑتا ہے، بہت گہرا یعنی ڈیپ نالج والا عمل ہے۔ یہ چیزیں دیکھنے ہی میں کھٹک رہی ہیں، غلط لگ رہا ہے۔ جو پیدائش سے شروع ہوتا ہے تا حیات، یہ تو صحیح ہے۔ سیکھنا جو ہے اوم سے ٹوم تک یعنی پیدائش سے شروع ہوتا ہے، مرنے تک انسان جو ہے کچھ نہ کچھ سیکھتا رہتا ہے، ٹھیک ہے، انفارمل ایجوکیشن کے طور پر۔ لیکن ایک سنجیدہ گہرا عمل، یہ چیز دماغ میں کھٹکتی ہے۔ کیا ہے یہ چیز؟ کھٹکتی ہے۔ اس میں کہا جا رہا ہے، اس میں آپ اس سے متفق ہیں یا غیر متفق، یعنی ایگری ہیں یا ڈس ایگری ہیں؟ میں اس بیان سے میں متفق ہوں، میں غیر متفق ہوں۔ دیکھیے غیر متفق ہوں کیونکہ آموزش زبان کی لرننگ کے لیے سنجیدہ اور گہرا عمل کہنا یہی غلط ہے، اس لیے میں اس سے متفق نہیں ہوں۔ تو بی والا یعنی دوسرا صحیح ہے، باقی دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ آگے ہے چھپی ہوئی کتابیں، پرنٹ بک اور آڈیو بک وغیرہ جو چھوٹے بچوں کی ہی صلاحیتوں کو بروئے کار لانے والے ہیں، انہیں کلاس روم کا حصہ ہونا چاہیے۔ یہ تو بات صحیح ہے۔ چھوٹے جماعت پہ جو بھی کتابیں ہوں تھوڑا رنگین ہونی چاہیے، اٹریکٹیو ہونی چاہیے، اس کی زبان آسان ہونی چاہیے، اس میں بہت زیادہ ڈیفینیشن نہیں ہونی چاہیے۔ یہ سب چیزیں حصہ ہونا چاہیے۔ کیونکہ اس میں کیا چیزیں ہونی چاہیے؟ اس سے کلاس میں تنوع آتا ہے اور بچوں کو تنوع پسند ہے، یعنی کلاس میں یعنی الگ الگ چیزیں پیدا ہوتی ہیں اور بچوں کو ڈفرینس چیزیں پسند ہیں۔ یہ اساتذہ کو انداز قدر کے لیے مختلف کتابوں کے استعمال کی آزادی دیتا ہے۔ آگے کیا ہے؟ یہ متنوع آموزگار کی کتابوں تک رسائی کو بڑھاتا ہے۔ آموزگاروں کی کتابوں تک رسائی کو بڑھاتا ہے، یہی آپشن سب سے صحیح لگ رہا ہے۔ کتابیں اساتذہ پر بوجھ نہیں ہوں گی، یہ کوئی ریلیونٹ نہیں ہے۔ ریلیونٹ یہی ہے کہ چھپی کتابیں، یہ سب چیزیں چھوٹے بچوں کی صلاحیت کو بروئے کار لاتی ہیں، کیونکہ یہ متنوع یعنی کتاب ہے، اس میں جو ہے چٹکلے ہیں، کہانیاں ہیں، الگ الگ تصویریں ہیں، یہ سب الگ الگ چیزیں جو ہیں آموزگاروں کی کتابوں تک رسائی، یعنی چھوٹے بچے ایسی کتاب کو زیادہ پسند کرتے ہیں جس میں پکچر اچھی بنی ہو، کوئی بھی چیز پکچر کے ذریعے سمجھائی گئی ہو، تو اس کو پڑھنے میں ان کو زیادہ مزہ آتا ہے۔ آگے چلیے۔ استاذ 5ویں جماعت کے بچوں سے ایک کہانی کو جلدی سے پڑھنے اور پھر 4 تصویروں کو ترتیب سے رکھنے کے لیے کہتا ہے۔ اس سرگرمی کا مقصد کیا ہے؟ بچوں سے کیا کہے گا؟ ایک کہانی کو جلدی سے پڑھو اور پھر 4 تصویر کو ترتیب سے رکھو۔ ایک کون سا عمل ہے؟ اس ایکٹیویٹیز کو ہم کیا کہیں گے؟ تصویروں کو ترتیب سے رکھنا، خلاصہ کے لیے پڑھنے کی مشق، مخصوص معلومات کے لیے پڑھنے کی مشق، یا
کے نئے اور مشکل الفاظ کو دہرانا۔ دیکھیے اس میں کیا ہے، دوسرا آپشن ہے خلاصہ کے لیے پڑھنے کی مشق ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، جلدی جلدی پڑھ لیا، پھر جب تصویروں کے ذریعے اس کو بیان کریں گے تو خلاصہ ہی تو بیان کریں گے کہ اس میں کیا کہا جا رہا ہے، اس کا کیا رول تھا، تو دوسرا والا آپشن صحیح ہوگا۔ آگے کیا ہے، پڑھنے کی متعینہ آموزشی مقاصد اور کام۔ پڑھنے کی متعینہ آموزشی یعنی لرننگ جو مقصد ہے اور کام کیا ہوتے ہیں بتائیے۔ آموزگاروں سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ متن کو پوری توجہ، تفصیل، رہنمائی سے پڑھیں گے۔ یہ کیا چیز ہے، یہ توسیعی مطالعہ، یعنی متن کو پوری توجہ سے اگر کوئی پڑھ رہا ہے، تفصیل سے پڑھ رہا ہے، رہنمائی حاصل کرنے کے لیے پڑھ رہا ہے، یہ کون سا مطالعہ کہلائے گا بتائیے؟ توسیعی مطالعہ یعنی ایکسٹینسیو ریڈنگ، بغور مطالعہ یعنی انٹینسیو ریڈنگ، رہنمائی کیا ہوا مطالعہ، لطف اندوز ہونے کے لیے مطالعہ۔ دیکھیے یہ کون ہے، یہ آپ کا دوسرا بغور مطالعہ، انٹینسیو ریڈنگ، ٹھیک ہے۔ آپ گہرائی سے متن کو پوری توجہ دیتے ہیں، تفصیل سے پڑھتے ہیں، رہنمائی کے لیے۔ ایک چیز آپ نے پڑھا ہوگا، اسکیننگ، اسکیننگ کا مطلب کیا ہوتا ہے، کوئی ہر چیز ڈیٹیل سے پڑھتے ہیں۔ ایک آپ نے پڑھا ہوگا اسکیمنگ، اسکیمنگ مطلب جلدی جلدی پڑھ کر کے اس کا خلاصہ نکالنا۔ اسکیننگ کا مطلب ہوتا ہے جیسے آپ کوئی ڈاکومنٹ اسکین کرانے لے جاتے ہیں نا، تو کیا کرتے ہیں، آپ سوچتے ہیں جو کچھ اس میں لکھا، جہاں ڈاٹ ہے، جہاں کوئی پوائنٹ ہے، جہاں کوئی نمبر ہے، سب چیز آنا چاہیے، وہی چیز اسکین کی جاتی ہے۔ اسکیننگ بھی اس کو یعنی بغور مطالعہ کو اسکیننگ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، اور اسکیمنگ کو سرسری مطالعہ بھی کہتے ہیں۔ تو کنفیوز مت ہوئیے گا، ہو سکتا ہے اس سال بغور مطالعہ کی جگہ اسکیننگ دے دے۔ اسکیننگ کا مطلب گہرائی سے پڑھنا، ہر ایک چیز کو پڑھنا، ٹھیک ہے۔ تو دوسرا والا آپشن آپ کا صحیح ہو جائے گا۔ آگے کیا ہے، طلبہ و استاذ کے فراہم کردہ مثال جملوں کو دہرا کر زبان کے پیروں کو، دیکھو پیڈن کو یعنی پیراگراف کو سیکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ دیے گئے جملوں کو یاد کر لیتے ہیں، جب وہ اس مشق کو صحیح کرتے ہیں، کیا ہے، یعنی طلبہ و استاذ کے فراہم کردہ مثال جملوں کو دہرا کر زبان کے، یعنی ایک ٹیکسٹ دیا گیا ہے، جملوں کو دہرا کر کے زبان کے پیروں کو، یعنی مجھے جہاں تک لگتا پیراگراف ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، پیڈن کو یعنی پیراگراف کو پڑھتے ہیں، وہ دیے گئے جملوں کو یاد کر لیتے ہیں، جب وہ اس مشق کو صحیح کر لیتے ہیں تو استاذ ان کی تعریف کرتے ہیں۔ تو اس عمل کو کیا کہتے ہیں، سمعی لسانی طریقہ، ترسیلی طریقہ، کلی جسمانی رد عمل یا ساختیاتی طریقہ بتائیے۔ دیکھیے اس میں کیا ہے، یہ سمعی لسانی، ٹیچر نے جو کچھ پڑھایا بچے نے سنا، سننے کے بعد اس طرح سے بچے رد عمل کر رہے ہیں، یعنی جملوں کو دہراتے ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر اس کو پڑھتے ہیں، پھر ان کو یاد کر لیتے ہیں، پھر عملی زندگی میں بھی لے آتے ہیں۔ یہ سمعی لسانی طریقہ جس کو انگلش میں کہتے ہیں آڈیو لنگول، آڈیو لنگول۔ آڈیو لنگول میتھڈ، ٹھیک ہے، یہ ہے آپ کا ترسیلی، یہ تو کمیونیکیشن کا طریقہ ہوتا۔ کلی جسمانی رد عمل یعنی جو چیز پڑھا رہے ہیں، جیسے کوئی آپ نظم پڑھا رہے ہیں، گیت پڑھا رہے ہیں، تو اسی طرح سے بدن سے ایکٹیویٹیز کر کے پڑھائیں گے۔ ساختیاتی طریقہ، ساختیاتی کیا ہوتا ہے، کنسٹرکٹیو یعنی اسٹرکچرل، اس میں کیا ہوتا ہے، کوئی چیز کر کے سیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، نئی چیز کی تعمیر کرتے ہیں، تو یہ کیا ہے، سمعی لسانی کا طریقہ مانا جائے گا۔ آگے کیا ہے، آموزگار قواعد کے اصول لفظیات یاد کر رہے ہیں۔
قواعد کے اصول لفظیات کو یاد کر رہے ہیں اور مادری زبان میں بہت سا کام کرتے ہیں، اپنی مادری زبان میں بہت سارا کام بھی کرتے ہیں۔ کلاس کی زبان میں استاذ کس طریقے پر عمل کر رہا ہے؟ راست کا مطلب ڈائریکٹ میتھڈ میں، جیسے انگلش پڑھا رہے ہیں تو انگلش ہی میں پڑھائیں گے، تو اس میں مادری زبان کا استعمال نہیں ہوتا ہے، غلط ہے۔ فطری طریقہ یعنی نیچرل ہے، یہ بھی نہیں ہے۔ ترسیلی تدریس یعنی کمیونیکیٹیو والی، یہ بھی نہیں ہے۔ قواعد کا اطلاق، جو بھی قواعد پڑھ رہا اس کو یوز کر رہا تو اس کا امپلیمنٹیشن یعنی اس کا اپلیکیشن ہو رہا، تو یہ چوتھا والا آپشن آپ کا صحیح ہو جائے گا۔ آگے کیا کہہ رہے ہیں؟ اگر بچے اپنے ارد گرد بولی جانے والی دو زبانوں کو سیکھتے ہیں تو اس طرح دو زبانوں سے ان کا تعارف ہوگا، اس کو کیا کہیں گے؟ بچوں کے لیے نقصان دہ ہوگا، بچوں کے لیے فائدہ مند ہوگا، کوئی فرق نہیں پڑے گا، بچے میں تذبذب کا شکار ہو جائیں گے، غلط۔ اگر بچہ ایسے انوائرمنٹ میں رہتا ہے، جیسے آ کر بچہ دلی رہنے لگا تو کیا ہے، اسکول میں اپنے پڑوس میں جو لوگ ہیں، کچھ لوگ پنجابی بولتے ہیں، کچھ لوگ اردو بولتے ہیں، بچہ پنجابی بھی سیکھ لے رہا، اردو بھی سیکھ لے رہا، تو یہ تو مفید ہوگا۔ زیادہ سے زیادہ زبان سیکھنا دوسرے زبان کے لیے ہیلپ فل ہوگی، نہ کہ مضر ہوگی، ٹھیک ہے، دوسرا آپشن صحیح ہوگا۔ آگے ہے، پڑھنے کی آموزش کا ایک بڑا چیلنج ترغیب اور اچھے ادب الاطفال کو حصول ہے۔ اس چیلنج پر قابو پانے کے لیے پڑھنے کی آموزش کا ایک بڑا چیلنج ترغیب مطلب ہوتا ہے کیا؟ رغبت دلانا، موٹیویٹ کرنا، اچھے ادب الاطفال یعنی چائلڈ لٹریچر کا حصول۔ ظاہر سی بات ہے، اگر بچہ اپنے ٹیکسٹ بک کے علاوہ الگ الگ چائلڈ لٹریچر پڑھے گا تو اس زبان میں اور اس کی صلاحیت بڑھے گی۔ اس چیلنج پر قابو پانے کے لیے کیا ہونا چاہیے؟ استاذ کو ہوم ورک کے طور پر روزانہ ایک کتاب پڑھنے کی ترغیب دینی چاہیے۔ تحریر ایک چھوٹی لائبریری کے قیام کے لیے والدین کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ یہ بہت ریلیونٹ نہیں لگ رہا۔ آگے کیا ہے؟ ترغیب اور پڑھنے میں دلچسپی پیدا کرنے کے لیے ادب اطفال تک بآسان رسائی سب سے اچھا مجھے یہی لگ رہا ہے۔ آگے دیکھ لیتے ہیں، اسکول کے ذمہ داروں کو چاہیے کہ آموزگاروں کو کتاب میں سے جانے تاکہ دن میں کتابیں پڑھنے کی دلچسپی پیدا ہو اور انہیں ترغیب ملے، ٹھیک ہے، یہ غلط ہے، یہ تیسرا صحیح ہے، یعنی ترغیب اور پڑھنے میں دلچسپی پیدا کرنے کے لیے ادب الاطفال تک۔ ظاہر سی بات ہے، جو چائلڈ لٹریچر ہے زیادہ سے زیادہ بچوں کو پرووائڈ کی جائے گی، چاہے اسکول کی لائبریری سے بچے حاصل کریں، جتنا حاصل کریں گے اتنا ہی اس زبان میں وہ ماہر ہوں گے، ٹھیک ہے، تو ان کو زیادہ پرووائڈ کرنے کے موقع دیا جائے۔ آگے ہے، پرائمری سطح پر پڑھنے کی مہارت کے اندازے قدر کے لیے زبان کے استاذ کو بطور خاص دھیان دینا چاہیے۔ بتاؤ، پڑھنے کی مہارت میں حروف تہجی کے پہچان پر، رموز و اوقاف جس کو پنکچویشن کہتے ہیں کے استعمال پر، خاص روانی کے ساتھ پڑھنے پر، سمجھ کر، بھائی جو بھی آپ پڑھ رہے ہیں اس کو سمجھیں کہا کیا جا رہا ہے، اسی پر زیادہ زور دیں گے آپ۔ آگے کیا ہے؟ بولنے کی اچھی سرگرمی وہ ہے جہاں، یعنی اسپیکنگ کی مشق سب سے اچھی کون سی مانی جائے گی؟ استاد زیادہ وضاحت کرے گا تو بچے کیا سیکھیں گے، ٹھیک ہے، آموزگار زیادہ سنیں، اور کیا ہے، آموزگار زیادہ بات کریں۔ سننے، یہاں کیا بولنا ہے نا، تو یہ بھی غلط ہے، زیادہ بات کریں یہی صحیح ہوگا۔ آموزگار بولنے والے بچوں کی زیادہ شراکت، زیادہ بولنے والے بچوں کی زیادہ نہیں، یہی ہے آموزگار زیادہ، جب آپ زیادہ بات کریں گے زیادہ بولیں گے، تو تیسرا آپشن آپ کا صحیح ہو جائے گا۔ آگے کیا ہے؟ سبق شروع کرتے ہی استاذ پوری کلاس کو گروپ میں تقسیم کر دیتا ہے اور اخبار میں پڑھے گئے کسی دلچسپ موضوع پر بات چیت کرنے کے لیے کہتا ہے۔ بولنے کی مشق کی سرگرمی کیا کہلائے گی؟ بتائیے۔ زبان روانی کی مشق کے لیے، انضباطی زبانی مشق کے لیے، انضباطی مطلب ہوتا ہے ڈسپلن میں کوئی چیز یعنی سسٹم سے، رہنمائی یافتہ زبانی مشق کے لیے، بغور سننے کے لیے، بتائیے۔
यानी क्लास में गया, उस्ताद पूरी जमात को अलग अलग ग्रुप में बांट दिया और दिलचस्प मौजू पे सब आपस में डिस्कस करने लगे। क्या है ये चीज़? ये है ज़ुबान रवानी की मशक़ के लिए, ताकि वो उनको ज़ुबान में रवानी यानी फ्लुएंटली पाई जाए, ज़ुबान में फ्लुएंसी पाई जाए। ठीक है। आगे है कुल लिसानी तरीक़ा क्या होता है? माना पर मबनी होता है, महारत पर मबनी होता है, आवाज़ों की मशक़, आवाज़ अलामत के रिश्तों का इस्तेंबात, यानी आखिर में क्या होते हैं, वो एक दूसरे से कनेक्शन रखते हैं। क्या होता है? कुल लिसानी तरीक़ा माना पर यानी मीनिंग पर मुनहसिर होता है। ठीक है। देखिए इसके साथ ये तो हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखा। आप जाएंगे प्लेलिस्ट में उर्दू पेडागोजी, ठीक है, सीटेट 2023, इस तरह से आपको मिलेगा। सलेबस से लेकर के आखिर तक जितना चैप्टर है सबके बारे में डिस्कस किया गया है। एक एक करके आप वीडियो देख लीजिए, इंशाल्लाह सारा कंसेप्ट क्लियर होगा। आप सीटेट में 30 मार्क्स ला सकते हैं। और पता है इसको सही से समझ लेंगे तो आपकी जो दूसरी लैंग्वेज चाहे इंग्लिश हो या हिंदी हो, उसमें भी पूरी मदद मिलेगी। इसी के साथ एक मैराथन मैंने 2024 ही में बनाया था। 2 घंटे की वीडियो है, इसमें सारी पेडागोजी के जो जितना चैप्टर है सबको कवर किया गया है। इसको 3000 से ज़्यादा लोगों ने देखा भी है। एक बार इसको आप भी देख लेंगे, पूरी मदद आपको, पूरा रिवीजन हो जाएगा। ठीक है। अब आखिर में हम क्या देखेंगे? टर्मिनोलॉजी। आपको पता है कोई चीज़ उर्दू में पूछी जाती है, इंग्लिश में पढ़े हैं लेकिन समझ नहीं पाते हैं। एक होता है अटेंडिंग बिहेवियर। आपको पता है क्लास में बच्चों की हम तलबा के बर्ताव की निशानदेही करेंगे। अटेंडिंग बिहेवियर, जिस तरह से उसका बर्ताव होगा उसी को देखते हुए अपने टीचिंग मेथड में हम तब्दीली लाएंगे, यानी व्यवहार की पहचान करना चाहिए स्कूल। मिसालों का इस्तेमाल, बच्चों को जब हम समझाएंगे तो अच्छे से वजाहत करके बताएंगे। इसको इलस्ट्रेटिंग कहते हैं या चित्रण, यानी तस्वीरों के ज़रिए समझाएंगे। रिपीटेशन, कोई भी चीज़ आप पढ़ाएंगे उसका इआदा करना, इआदा कहते हैं रिपीटेशन यानी पुनरावृत्ति। चेहरे के नुकूश, जब टीचर कोई चीज़ पढ़ाता है तो जेस्चर यानी हाव भाव से भी पता चलना चाहिए क्या कह रहा है। थोड़ा सा चल के भी बताएगा, हाथों, आँखों, पैरों का इशारा इस तरह से होगा कि उसके बोलने में, चलने में, क्योंकि एक जगह बुद्ध बन के जब टीचर पढ़ाएगा तो बच्चे का इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है। तो उसी को जेस्चरिंग यानी चेहरे के नुकूश यानी इशारा यानी ज़ेरोबम होना चाहिए। आगे है इंटरेक्शन, यानी आवाज़ में भी उसका उतार चढ़ाव होना चाहिए। इंटरेक्शन स्टाइल को तर्ज़ गुफ्तगू, इस तरह से गुफ्तगू करे कि थोड़ा सा अगर क्वेश्चन वाली बात है तो क्वेश्चन लगे, यानी जहाँ स्टॉप, जहाँ रुमूज़ व अवकाफ़ करना है वहाँ रुके, बातें बच्चों को पूरी तरह समझ में। इसी तरह बोलने के अंदाज में भी आप तब्दीली लाएंगे, यानी बातचीत की शैली, जिसको क्या कहेंगे? इंटरेक्शन, क्या तामुल का तर्ज़ तरीक़ा। आगे देखते हैं फैमिलियर, वाकिफ़कार, यानी आप जब क्लास में हो तो बच्चों की हर एक चीज़ों से फैमिलियर यानी वाकिफ़कार हो। ठीक है। आगे क्या है? साइकोलॉजी को क्या कहते हैं? नफ्सियात यानी मनोविज्ञान। बच्चों की साइकोलॉजी से आपको वाकिफ़ होना ज़रूरी होता है। आगे है इंडिविजुअल डिफरेंसेस यानी इनफरादी इख्तिलाफ़ात। आपको पता है 2 बच्चे अगर ट्विंस हैं फिर भी उसमें इंडिविजुअल डिफरेंसेस पाया जाता है। दोनों बच्चे एक तरह से न सोचेंगे, न समझेंगे, न उनका इंटरेस्ट दोनों का एक जैसा होगा, अलग होगा, यानी व्यक्तिगत मतभेद। आगे क्या है? एंड्योरेंस यानी बर्दाश्त। आपको बच्चा ये नहीं कि कोई गलत बताया आप मारने ही लगे, आपके अंदर अफेक्टिव डोमेन भी डेवलप होना चाहिए। गैर जानिबदार न्यूट्रल, बच्चा ये नहीं क्लास में जो कुछ 1-2 यानी फेवरेट जो बच्चे हैं आप उन्हीं से बार बार सवालात पूछ रहे हैं, उन्हीं से पढ़वा रहे हैं, नहीं। आपको न्यूट्रल यानी गैर जानिबदार यानी क्या कहते हैं? तटस्थ होना चाहिए, किसी की तरफ झुकाव नहीं होना चाहिए। कोई टीचर है सिर्फ लड़कियों से पूछे, कोई टीचर है सिर्फ लड़कों ही से सवालात करे, बल्कि नेचुरल यानी न्यूट्रल को क्या कहते हैं? गैर जानिबदार। इस तरह से हमने 10 टर्मिनोलॉजी भी देख ली और कुछ टीचिंग मेथडोलॉजी की इसके ज़रिए हम थ्योरी भी सीख लेते हैं। तो उम्मीद है कि क्लास अफेक्टिव हुई होगी। तो जाते जाते फीडबैक ज़रूर देकर जाइए
اور چینل کا حصہ بننے کے لیے سبسکرائب بھی کر لیں اور اپنے دوستوں کو میرے کہنے سے شیئر کر دیں. جو آپ کا گروپ ہو، ڈی ایل ایڈ میں ہو، بی ایڈ میں ہو، اپنے کامن گروپ میں بھیج دیجیے. وہ بھی اردو پیڈاگوجی یعنی اردو لینگویج کی کلاس سے فائدہ اٹھا سکیں. ٹھیک ہے، تو پھر چلتے ہیں انشاءاللہ اگلی کلاس میں پھر ملتے ہیں. السلام علیکم.